जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम एक बहुत अहम मौजू पर बात करने की कोशिश करेंगे कि अगर हम किसी भी दूसरे मुल्क की नेशनैलिटी हासिल करना चाहते हैं, वहाँ का पासपोर्ट लेना चाहते हैं, तो आम तौर पर हमें कितना वक़्त दरकार होता है? ये एक अहम सवाल है जो कि ज़्यादातर हम लोग मिस कर जाते हैं और हमें अंदाज़ा नहीं होता कि हम जिस मुल्क की कोशिश कर रहे हैं, चाहे वो यूरोप का कोई मुल्क है या वो हम अमेरिका की बात करते हैं या हम न्यूज़ीलैंड, ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं या किसी भी मुल्क में हम जाना चाह रहे हैं, तो हमारा एक तो मकसद ये होता है कि ठीक है जी, इंडिया, पाकिस्तान में से निकलो, किसी ना किसी तरीके से दूसरी जगह पहुँच जाओ, ठीक है। लेकिन बात ये है कि आखिर ज़िंदगी तो एक ही बार मिली ना, ये दोबारा तो नहीं मिलेगी, ये रिफ्रेश तो नहीं होगी। तो हमें अपने वक़्त को भी साथ में कैलकुलेट करना बहुत ज़रूरी होता है। बाज़ औक़ात एक मुल्क जो है, वो हमें देखने को लगता है कि जी आसानी के साथ हम वहाँ चले जाएँगे, आसानी के साथ वहाँ पर हम अपना कारोबार शुरू कर सकते हैं या अपनी सेटलमेंट कर सकते हैं। लेकिन बाद में पता लगता है जी कि वहाँ पर जो है वो नेशनैलिटी या पासपोर्ट वाली जो सूरत-ए-हाल है, वो दूर-दूर तक हमें नज़र ही नहीं आ रही। तो इस मौज़ू पर आज हम थोड़ी-सी बात करने की कोशिश करेंगे। देखिए ये एक अमूमी तौर पर हम थोड़ा-सा एक टाइम फ्रेम जो है वो इसमें आपके साथ बयान करने की कोशिश करेंगे ताकि आप अगर किसी मुल्क में जाने का इरादा रखते हैं और आपने वो तैयारी कर रखी है, आप जिस रूट के ज़रिए से जाना चाहते हैं, उस रूट के हवाले से आपको थोड़ी-सी टाइम की एस्टिमेशन हो, ताकि आप अपनी ज़िंदगी को प्लान कर सकें कि आपने कितना वक़्त जो है वो किस जगह पर सर्व करना है और उसके बाद क्या उस वक़्त के गुज़ारने से आपको किसी किस्म की कोई पॉसिबिलिटी है कि आप वहाँ के जो है मुस्तकिल शहरी बन पाएँगे या नहीं बन पाएँगे। देखिए आम तौर पर किसी भी मुल्क का वीज़ा जिस वक़्त हम हासिल करते हैं, तो उसमें आम तौर पर हम ये मैं कानूनी सिर्फ़ रूट्स की बात करूँगा, ना तो मैं इस रूट की बात करूँगा कि आप जो है वो विज़िट वीज़े पे जाएँ और जहाँ वहाँ पे जाके आप असाइलम कर लें, या आप जो है वो डंकी लगाकर जाएँ। इन मौज़ूआत के हवाले से आज की वीडियो में हम कोई बात नहीं कर रहे। कानूनी तरीका जो बाकायदा तौर पर जो तरीके हैं जिसके ज़रिए से आप किसी मुल्क की शहरियत ले सकते हैं, आज हम सिर्फ़ उनको डिस्कस करेंगे। आम तौर पर 3 तरीके जो हैं वो अडॉप्ट किए जाते हैं। नंबर 1 कि आप स्टूडेंट वीज़े पर किसी मुल्क में जाते हैं। नंबर 2 आप वर्क परमिट जो है वो लेकर जाते हैं। नंबर 3 आप इन्वेस्टमेंट के ज़रिए से जाते हैं या कारोबारी नीयत के साथ जाते हैं। ये 3 तरीके आम तौर पर अडॉप्ट किए जाते हैं किसी भी मुल्क की मुस्तकिल शहरियत हासिल करने के लिए। आम तौर पर ये देखा गया है कि अगर आप स्टूडेंट वीज़े पर जाते हैं किसी भी मुल्क के अंदर और वहाँ पर जाकर आप अपनी जो स्टडीज़ हैं वो मुकम्मल करते हैं, मास्टर्स मुकम्मल करते हैं या आपने कोई अंडर ग्रेजुएट डिग्री करनी है, ग्रेजुएट डिग्री करनी है, जो भी आप इस जो रूट इख्तियार करते हैं। अमूमी तौर पर ये देखा गया है कि लगभग तकरीबन कोई 10 साल का अरसा जो है वो आपको दरकार होता है किसी भी मुल्क की नेशनैलिटी लेने के लिए। इसमें कुछ थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है आपके इंडिविजुअल सर्कमस्टांसेस की बुनियाद पर, लेकिन आम तौर पर एक 10 साल का अरसा आप अपने ज़हन के अंदर ज़रूर रखिए। ये मैं आपको यूके के हवाले से तो 100% ही बता सकता हूँ, लेकिन अगर आप किसी और मुल्क के हवाले से बात करते हैं, तो वो यकीनन उसमें कुछ जो उनके कवानीन हैं, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से वो ऊपर-नीचे ड्यूरेशन हो सकती है। दूसरा रूट जो है, जो हम इख्तियार करते हैं, वो आ जाता है हमारा वर्क परमिट का। वर्क परमिट पर आम तौर पर जो एक अमूमी तौर पर जो ड्यूरेशन है, जिसमें आप किसी मुल्क की शहरियत या मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार कर सकते हैं, वो लगभग तकरीबन कोई 5 साल का अरसा है कि 5 साल आपके लग जाते हैं कमोबेश। अगर आप कनाडा की बात करेंगे इमिग्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से या किसी और मुल्क की बात करेंगे, तो यकीनन वो चीज़ें वेरी करती हैं। लेकिन एक आम तौर पर जो एक ड्यूरेशन है जिसको हम राउंड फिगर कहते हैं, वो 5 साल की है कि 5 साल तक आपको उस मुल्क के अंदर वहाँ के जो आप कह लीजिए मुश्किलात हैं वो बर्दाश्त करना पड़ती हैं, एक बाकायदा तौर पर दिन रात मेहनत करनी पड़ती है। फिर 5 साल के बाद कहीं जाके सूरत हाल बनती है कि आप उस मुल्क की नेशनैलिटी हासिल करने के काबिल होते हैं। तीसरा तरीका जिसके ऊपर या तीसरा रूट जिस पर हमने बात की थी, वो इन्वेस्टमेंट का था। देखिए इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से तो बहुत सारे ममालिक ऐसे भी हैं जो अच्छे खासे जो है वो आपसे इन्वेस्टमेंट चार्ज करते हैं, जो कि लाखों डॉलर्स में होती है,
جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے جی کہ آپ اتنے پیسے لائیے یا آگے جمع کروائیے، دین یو بائی دا پاسپورٹ بیچتے ہیں وہ ممالک۔ تو جو ممالک پاسپورٹ بیچتے ہیں وہ بھی اتنا آسان نہیں ہے کہ آپ اگر آپ نے جو ہے وہ لاکھوں ڈالرز جو ہے وہ کسی ملک کے اندر ٹرانسفر کر دیے تو 3 دن کے بعد جو ہے وہ آپ کو وہاں کا پاسپورٹ مل جائے گا، یہ بھی درست نہیں ہے، یہ بھی اچھا خاصا ٹائم لے جاتا ہے۔ لیکن عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ جو تھوڑے سے اچھے ممالک ہیں جن کے پاسپورٹ کی ویلیو جو ہے وہ بہت اچھی ہے، پاسپورٹ کی ویلیو ہے، اور وہ کنسیڈریبل کنٹریز ہیں جہاں پر واقعتاً کچھ اپرچونٹیز بھی ہیں کہ آپ نے صرف وہاں کا پاسپورٹ ہی بائی نہیں کرنا بلکہ اس کے ساتھ آپ نے، ظاہر سی بات ہے، لاکھوں ڈالرز آپ نے خرچ کرنے ہیں، تو وہ صرف پاسپورٹ بائی کرنے کے لیے تو نہیں نا خرچ کرنے، وہ آپ نے ضائع تو نہیں کرنے بلکہ آپ نے وہاں سے کچھ آؤٹ پٹ بھی لینا ہے۔ تو اگر ہم اس کنسیڈریشن کی بنیاد پر دیکھیں، انویسٹمنٹ کی بنیاد پر دیکھیں، کاروبار کی بنیاد پر دیکھیں، تو پھر بھی لگ بھگ 3 سے 5 سال کا عرصہ لگ جاتا ہے آپ کو کسی بھی ملک کی نیشنلٹی لینے کے لیے۔ تو بیسیکلی یہ آج کی ویڈیو بنانے کا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ آپ جس روٹ پر آپ جانا چاہ رہے ہیں اس روٹ کے حوالے سے آپ کو ٹائم فریم کا تھوڑا سا اندازہ ہو کہ آپ کی زندگی کا کتنا حصہ جو ہے وہ آپ کی اس کشمکش میں صرف ہو جائے گا، تاکہ اگر آپ کو اندازہ ہے کہ آپ کی زندگی کے 5 سال 7 سال 10 سال جو ہے وہ اس جد و جہد میں گزر جائیں گے تو آپ مینٹلی طور پر تیار ہو کر نکلیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ایک سہانا خواب لے کر نکلیں، چونکہ ہم تو اس تمام پروسیس میں سے گزرے ہیں، میری تو اپنی زندگی جو ہے اس میں اچھا خاصا وقت جو ہے وہ ان معاملات میں گزرا ہے۔ وہ ایسا نہیں ہے کہ ہم نے کوئی جو ہے وہ فیس بک کی پوسٹیں پڑھ کے یا گوگل کر کے یہ ساری انفارمیشن لے رکھی ہے، ہم تو بذات خود اس پروسیس میں سے گزرے ہیں۔ میں انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اس پر بھی ویڈیوز کی ایک سیریز بنانے کی کوشش کروں گا کہ ہاؤ آئی بیکم اے برٹش سٹیزن، میں نے برٹش پاسپورٹ جو ہے وہ کیسے حاصل کیا، اس پر بھی انشاءاللہ ایک سیریز بنانے کی میں کوشش کروں گا۔ لیکن چونکہ میں خود ان تمام مراحل میں سے گزرا ہوں اور یہ تمام مشکلات آسانیاں میں نے خود فیس کی ہیں، تو میں یہ چاہ رہا تھا کہ ہر وہ بندہ جو کہ پاکستان سے، انڈیا سے یا کسی بھی دوسرے ملک سے کسی یورپ کی طرف، امریکہ کی طرف، نیوزی لینڈ کی طرف، آسٹریلیا کی طرف، وٹ ایور اینی کنٹری جو ہے وہ جانے کی کوشش کر رہا ہے یا وہ چاہ رہا ہے کہ وہ نکلے تھرڈ ورلڈ کنٹری سے اور وہ ان ترقی یافتہ ممالک کا رخ اختیار کرے، تو اس کو کم از کم پتہ ہو کہ وہ اپنی زندگی کا کتنا وقت جو ہے اس کو صرف کرنا پڑے گا ان تمام معاملات کو حل کرنے کے لیے، یہاں کی ان ممالک کی سٹیزن شپ لینے کے لیے۔ امید ہے کہ اس ویڈیو سے شاید کچھ ڈائریکٹ تو آپ کو شاید کچھ فائدہ نہ ہوا ہو، لیکن کم از کم ایک اندازہ ضرور ہوا ہوگا کہ بہت زیادہ ویڈیوز جو کہ یوٹیوب پر ملتی ہیں جس میں ہمیں صرف یہی بتایا جاتا ہے کہ آپ نے صرف یہ کرنا ہے، آپ نے صرف یہ کرنا ہے۔ یہ حقیقت میں صرف ایسا نہیں، بلکہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ٹائم ٹیکنگ کام ہے، بڑا اعصاب شکن کام ہے۔ بعض اوقات جو ہے وہ آپ کے اعصاب جو ہے وہ آپ کا جواب دے جاتے ہیں۔ تو کمنٹ ضرور کیجئے گا، رائے دیجئے گا، پھر انشاءاللہ مزید جو ہے وہ اس قسم کی ویڈیو بنانے کی کوشش کریں گے۔ امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے دوستوں کو فائدہ ہوگا، اور اگر وہ پلان کر رہے ہیں کسی ملک میں اسٹوڈنٹ ویزے پر جانے کے لیے، ورک پرمٹ پر جانے کے لیے، یا انویسٹمنٹ کے لیے جانا چاہ رہے ہیں، تو ان کو تھوڑا سا ٹائم کے حوالے سے تھوڑا سا اندازہ ہو جائے گا کہ ان کی زندگی کا کتنا حصہ اس بات میں صرف ہو جائے گا کہ وہ کسی دوسرے ملک کی نیشنلٹی حاصل کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب تک کے لیے صرف اتنا ہی، انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔